Assalamu alaikum everyone, it's me Quratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anzia. जो है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दें। अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा। मैंने आपको कहा था कि आज हम दूसरी वीडियो डॉक्टर नबीहा के हवाले से बनाएंगे, क्योंकि डॉक्टर नबीहा जो है वो आजकल बहुत ज़्यादा चर्चे में हैं। और मैंने आपको ये भी कहा था और आपने मेरा ब्लॉग भी देखा होगा कि मैं उनकी शादी पे भी गई थी। बड़ी धूमधाम से शादी हुई, नो डाउट बहुत सारे स्टार्स वहाँ पर आए और बड़ा अच्छा जो है वो वेलकम किया गया। लेकिन एक चीज़ मैंने देखी थी कि उनके खामन जो है जो उनके शौहर हैं वो कुछ ज़्यादा सिंसियर दिखाई नहीं दे रहे थे। उनका सिर्फ़ डेकोरेशन पे ध्यान था, उनका जो है उस टाइम जो है डेकोरेशन पे, शोशा पे, जो है चीज़ों को दिखाने पे, बनावटी जो एक होती है ना शोशा, उस पे ध्यान था। इवन कि मैंने पहले भी कहीं ज़िक्र किया था, लेकिन चूँकि डॉक्टर नबीहा मेरी दोस्त हैं, उनके साथ मिले हैं, बैठे हैं, खाया है, पिया है, तो इस वजह से मैं उनके बारे में तो कुछ नहीं कहूँगी क्योंकि मैंने कुछ गलत उनमें देखा नहीं है, ठीक है? लेकिन जो उनके शौहर हैं, चूँकि उनके शौहर हैं, तो फिर उसके उनके बारे में भी बनता नहीं है बात करना। लेकिन फिर भी जो चीज़ें मीडिया की तरफ आ रही हैं, मीडिया के सामने आ रही हैं, तो देखा यही जा रहा है और मेरा भी कुछ पॉइंट ऑफ व्यू यही था कि जो उनके शौहर हैं वो थोड़ी-सी उनको लालच है फ़ेम का, ठीक है? उन्होंने फ़ेम हासिल किया, डॉक्टर नबिया से शादी की, हर इंटरव्यू में यही कहते थे कि इन्होंने मुझे प्रपोज़ किया, ये मेरे पीछे पड़ी हुई थी। जैसे कि मैं बहुत बड़ा शाहरुख़ खान हूँ, मैं बहुत बड़ी तोप हूँ और यही मेरे पीछे पड़ी हुई थी और मैंने बहुत बड़ा एहसान किया इनके ऊपर शादी करके। काफ़ी चीज़ें हमने शादी पे देखी जिसमें एक जो शौहर होता है वो बीवी के लिए प्रोटेक्टिव होता है। एक जो शौहर होता है वो बीवी को प्रोटेक्ट कर रहा होता है, पीछे कर रहा होता है, मर्दों से पीछे कर रहा होता है कि भई यहाँ पर नहीं, इस साइड पे हो जाओ या ये हुआ है। मैंने उनको कहीं पे भी ऐसा नहीं देखा। इवन कि जितने भी इंटरव्यूज़ हुए हैं, उन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ़ डेकोरेशन के ऊपर बात की। उन्होंने डॉक्टर नबीहा के प्यार में, मोहब्बत में या उनकी पर्सनैलिटी के ऊपर कोई बात नहीं की। उन्होंने सिर्फ़ ये बताया कि हमारा जो जोड़ा है वो यहाँ का है, हमारा जो इनका जो ज्वेलरी है वो यहाँ की है। तो ये तमाम चीज़ें देखने में आई। मैं खुदारा आप तमाम लोगों से, जितने भी पाकिस्तानी हैं, ठीक है? क्योंकि हमारा ताल्लुक पाकिस्तान से है, डिफरेंट जो कंट्रीज़ से देख रहे हैं, मैं उनको भी ये समझाना चाहूँगी, खुदारा फ़ेम के लिए, खुदारा सोशल मीडिया को एक्टिव करने के लिए या चंद व्यूज़ के लिए अपनी ज़िंदगियों के साथ मत खेलें, अपनी लाइफ़ के साथ मत खेलें। शादी गुड्डा-गुड्डी का खेल नहीं है, शादी एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जिसको जो पहले समझ ले, उसके लिए शादी बहुत ज़्यादा गुज़ारना आसान हो जाती है। आजकल लोग डाइवोर्स को सेलिब्रेट कर रहे हैं, आजकल लोग अलहदा होने को सेलिब्रेट कर रहे हैं, लेकिन जो उन जोड़ों से मासूम जानें पैदा होती हैं, उनका क्या? अब डॉक्टर नबीहा को भी मैं एक तलकीन करना चाहूँगी कि आपकी ये दूसरी शादी थी। आपकी गलती थी कि आपने सोच समझ कर शादी नहीं की। आप 6 साल उस आदमी के साथ रहीं। लोग अगर इतना बड़ा फ़ैसला दूसरी शादी का बहुत बड़ा फ़ैसला होता है, क्योंकि एक इंसान जिसके साथ आपने लाइफ़ गुज़ारी होती है, उसकी व्हाटएवर डेथ हो जाती है या वो आपको छोड़ के चला जाता है या आपको उसका कुछ समझ नहीं आती, आप उसे छोड़ देते हैं, ठीक है? उसके बाद फिर आप दूसरी दफ़ा एक रिश्ता इज़्दवाज में जो है वो मुंसलिक होना चाहते हैं, उसमें आना चाहते हैं, तो वो एक सोच-समझ वाला फ़ैसला होना चाहिए, जो कि अक्सर ख़वातीन अपनी लोनलीनेस, अपने अकेलेपन को जो है ख़त्म करने के लिए वो कुछ ऐसे फ़ैसले दोबारा ले लेती हैं, जिससे बड़ी मुश्किल हो जाती है। डॉक्टर नबिया अभी उसी मुश्किल को झेल रही हैं। क्यों? क्योंकि जो एक खामंद होता है ना, वो बहुत सोच समझ कर आपको चुनना चाहिए या वालिदैन को अपनी बेटी के लिए या बेटी को अपने लिए शौहर जो है वो बहुत सोच समझ कर चुनना चाहिए, फैसला करना चाहिए उसका कि आया वो रिस्पॉन्सिबल है या नहीं है। पैसा आना या ना आना, वो मैटर नहीं करता। एक तो पढ़ा-लिखा बच्चा हो, दूसरा शरीफ हो, ठीक है? जो शरीफ होगा ना उसको अपनी इज़्ज़त-बेइज़्ज़ती का भी ख़्याल होगा। जो पढ़ा-लिखा होगा, रिस्पॉन्सिबल होगा, उसको ये तमाम चीज़ों का पता होगा कि यार किस तरह से तमाम चीज़ों को लेकर चलना है, किस तरह से निभाना है। तो जो निभाने वाला शख़्स है, वो डॉक्टर नबिया का ख़ावंद नहीं है।
وہ صرف اور صرف شوخیوں میں مارے گئے ہیں, وہ صرف اور صرف لائم لائٹ میں مارے گئے ہیں. کچھ دیر کی چاندنی تھی, اس کے بعد اب اندھیری رات ہی ہے. اور میں چاہتی ہوں کہ یہ دونوں طرف سے غلطی ہے, ٹھیک ہے. آج کل کچھ ایسے جوڑے آ رہے ہیں جن کی دونوں طرف سے جو ہے نا وہ غلطی دیکھی جا رہی ہے. اگر ڈاکٹر نبی ہیں تو انہوں نے اگر 6 سال بعد یا 7 سال بعد اپنی شادی کا دوبارہ کرنے کا فیصلہ کیا, یا 6 سال اس آدمی کے ساتھ گزارے جس کے ساتھ ابھی وہ لڑائیاں جھگڑے کر رہی ہیں, جو کہ ان کے ہسبینڈ ہیں, 2 ماہ ہوئے ہیں ابھی شادی کو, اور شادی بڑی دھوم دھام سے ہوئی ہے, اور وہ ایک دوسرے پر تنقید کر رہے ہیں ویڈیو کی صورت میں. آج کل کی لائف کو کیا ہو گیا ہے کہ آپ کمرے میں بیٹھ کر ایک دوسرے کے ساتھ میٹر کو سارٹ آؤٹ کرنے کی بجائے آپ ویڈیو کی صورت میں لوگوں کو بتانے کے لیے, لوگوں کو چسکے دینے کے لیے آپ ویڈیو کی صورت میں اس پر ایک دوسرے پر تنقید کر رہے ہیں, ایک دوسرے پر کیچڑ اچھال رہے ہیں, جو کہ بات بالکل ٹھیک نہیں ہے. آپ کو یہ میٹر کو لائم لائٹ دینی ہی نہیں چاہیے تھی, آپ کو فضا علی کے شو میں جانا ہی نہیں چاہیے تھا, وہاں پر جا کر اپنا یہ میٹر ڈسکس کرنا ہی نہیں چاہیے تھا. جہاں پر میٹر جو ہے وہ پوری دنیا کے ہاتھوں میں آ جاتا ہے, وہاں پر رشتے جڑنا بہت مشکل ہو جاتا. کیونکہ مجھے پتا ہے کہ ہمارے جب بڑے آپس میں اگر کسی کی لڑائی ہوتی تھی تو بڑوں میں جب بات ہوتی تھی تو کئی لوگ جو ہوتے تھے وہ تب بھی ناراض ہو جاتے تھے کہ بھئی یار یہ اس کے سامنے میرے بارے میں بات کیوں کی ہے. تو یہاں پر تو آپ سوچ لیں کہ پوری دنیا کے سامنے ایک وہ کہتے ہیں نا کچا چھٹا کھل کے سامنے آ گیا ہے, تو وہ والی چیز ہوئی ہے. تو ڈاکٹر نبیہ ویسے تو اپنے آپ کو سمجھدار بہت سمجھتی ہیں, ہم بھی ان کو سمجھتے ہیں, بہت ساری باتیں جو ہیں ان کی دیکھنے میں آتی ہیں, بڑی اچھی خاتون ہیں, ان کے اندر میں نے کوئی نیگیٹیوٹی نہیں دیکھی ہے. لیکن وہی بات آ جاتی ہے کہ آپ کو اگر دوسری شادی کا فیصلہ کرنا تھا تو آپ ایک سینسیبل انسان کے ساتھ سوچ سمجھ کر شادی کا فیصلہ کرتی, نہ کہ بھئی یہ میرے ساتھ کام کرتا ہے تو میں نے کہا بھئی ان کو اپنی کہ بھئی مجھے تم سے شادی کرنی, اور انہوں نے کہا اوکے. ایسے نہیں ہوتا, ایسے بالکل بھی نہیں ہوتا. دوسری بات, جو ڈاکٹر نبیہ کا بیٹا ہے وہ بیچارہ کتنے جو ہے مینٹلی ٹراما سے گزرا ہوگا, کیا کسی نے سوچا ہے؟ وہ بچہ اس ایج میں ہے کہ وہ ویڈیوز دیکھ سکتا ہے. وہ بچہ میں نے شادی میں دیکھا تھا بہت سینسیبل باتیں کر رہا تھا. تو کیا وہ یہ تمام چیزیں دیکھ کر فیڈ اپ نہیں ہوگا؟ کیا آپ بچے کا براٹ اپ کیا کر رہے ہیں؟ وہ پوچھ چلیں, وہ موبائل نہیں دیکھتا, وہ کچھ بھی نہیں دیکھتا, کیا اس کی باتوں مطلب آپ جب گھر سے باہر نکلتی ہوں گی, کام کے لیے نکلتی ہوں گی, پیچھے سے کوئی اس کو فیڈ نہیں کر رہا ہوگا آپ کے خلاف, آپ کی باتیں کر کے کہ بیٹا تمہارا ایک باپ تھا پہلے, اس کی ڈیتھ ہوگی, اب یہ دوسرا ہے لیکن ماں نہیں نبھا سکی یا باپ نہیں نبھا سکا. تو ایسے معاملات میں جہاں پر آپ 1-10 کھا لیتے ہیں تو آپ کو سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا چاہیے. میں یہ نہیں کہہ رہی آپ اکیلے رہے, آپ سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں, کیونکہ غلطیاں آپ کے بچوں کے آگے آ جاتی ہیں. ان کے وہ دماغی طور پر کمزور ہونا شروع ہو جاتے ہیں, وہ دماغی طور پر اتنے فیڈ اپ ہو جاتے ہیں کہ وہ پھر اپنی لائف کو بھی بہت مشکل سمجھنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہاں پر میں بھی شاید آپ نے میری باتوں سے اگری کیا ہوگا. اور جو ان کے خاوند ہیں ڈاکٹر نبیہ کے, بالکل سینسیبل انسان نہیں ہے. جس بندے کو اپنی بیوی کا خیال نہیں ہے, جس بندے کو اپنی شادی پہ صرف اور صرف ڈیکوریشن کی سوجی پڑی ہے کہ یہ ڈیکوریشن ہو رہی ہے, یہ ہو رہا ہے, میری شادی پہ کون کون سا بڑا آدمی آ رہا ہے, مجھے کتنے پیسے سلامی دے رہے ہیں, تو وہ بندہ کیا ہی اپنی شادی کو آگے لے کر چلے گا. تو یہ ڈاکٹر نبیہ کی شادی بھی مجھے ایسا لگتا ہے کہ چلنے والی نہیں ہے. ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ بندہ جو ہے وہ آگے سے بھی میرا ساتھ نہیں دے گا. جو بندہ ایکوالٹی کرنا نہیں جانتا, جو بندہ ماں اور بیوی میں کو ایکول رکھنا نہیں جانتا, تو وہ بندہ کیا ہی ایک رشتے کو نبھائے گا, کیا ہی آگے سے اپنی فیملی کو رن کرے گا. اور جو بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے شادی ہی تم سے فیم کے چکروں میں کی ہے, تو آپ یہ یقین جانیں اس بندی کا کتنا دل ٹوٹا ہوگا. یہاں پہ کرتے ہیں ولاگ کا دی اینڈ. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. ڈو رائٹ, ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین. کچھ سمجھ لو یار, کچھ سمجھ لو یار, بچے کے لیے کچھ نہ کچھ اس کے لیے کر لو پلیز. بڑی ہو گئی, بچے سفر کرتے ہیں. ایسے بچے جب جینزیز جب پیدا ہوتے ہیں تو وہ بہت زیادہ فرسٹریٹڈ ہو جاتے ہیں. انشاءاللہ بعد میں بات کریں گے نیکسٹ ولاگ میں.